दोस्तों, ये कहानी एक गरीब लड़की मीना की है, जो एक चरवाही होती है। वो एक बूढ़ी बीमार गाय की जान बहुत मुश्किलों से बचाती है। ये कोई साधारण गाय नहीं होती, ये एक जादुई गाय होती है। वो क्या जादुई काम करेगी, ये जानने के लिए आपको ये कहानी देखनी पड़ेगी। और हाँ, ऐसी ही अनोखी कहानियाँ देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, मैं आ रही हूँ। पता है मुझे तुम लोगों को भूख लगी हुई है। आज हम सब नदी के किनारे खेलने के लिए जाएंगे। चलो चलो, जल्दी चलो। अरे लाडो, क्या हुआ तुम्हें? ओ, क्या तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है? परेशान मत हो, मैं अभी मालिक के पास जाकर बताती हूँ। फिर वो तुम्हें किसी डॉक्टर को दिखाएंगे और तुम्हें दवाई दिला देंगे, और फिर तुम जल्दी से ठीक हो जाओगी। मालिक, एक गाय बीमार हो गई है। क्या कहा? एक गाय बीमार हो गई है। चलो जरा चल के देखूं मैं भी, कौन सी गाय बीमार हुई है। अच्छा, तो ये गाय है। अरे, ये गाय तो बूढ़ी हो गई। इस पर दवाई का खर्चा कौन करे? मैं तो इसको कसाई को बेचने का सोच रहा हूँ, कुछ आमदनी तो मिलेगी। चलो अब तुम जाओ, और तुम दूसरी गाय का ख्याल रखो। इसको तो मैं देखता हूँ। अरे लाडो, तुम उदास क्यों होती हो? मैं हूं ना, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगी। मैं तुमसे वादा करती हूँ, मैं तुम्हें कहीं भी नहीं ले जाने दूंगी। क्या हुआ मीना? इस तरह उदास होकर क्यों बैठी हो? ये लो खाना, खा लो। मीना, खाना ठंडा हो रहा है। माँ, मालिक बहुत जालिम है। वो लाडो को किसी कसाई के पास बेच रहा है, क्योंकि वो पहले की तरह दूध नहीं देती, और अब वो बूढ़ी हो गई है और वो बहुत बीमार है। बेटा, वो मालिक है और हम उसके नौकर। हम उनको ऐसा करने से कैसे रोक सकते हैं? लेकिन माँ, मैंने लाडो से वादा किया है कि मैं उसको कुछ नहीं होने दूंगी। मीना, उस गाय पर मालिक का हक है, इसमें हम क्या कर सकते हैं? चलो मीना, अब तुम रोना धोना छोड़ो और जल्दी से खाना खा लो। मीना, मीना, तुमने वादा किया था मुझसे, तुम मुझे इस मुसीबत से बाहर निकाल लोगी। मीना, बचाओ, बचाओ मीना। लाडो, नहीं लाडो, मुझे माफ कर दो, माफ कर दो। मीना, क्या हुआ है बेटी? शायद तुमने कोई बुरा ख्वाब देखा है। उठ जाओ बेटी। माँ, वो लाडो को ले जाएंगे। माँ, माँ, वो ले जाएंगे। ओ मीना, तुम अभी भी वही बात सोच रही हो। ठीक है, हम कल देखेंगे इसके बारे में। अब तुम सो जाओ। लेकिन सकीना, तुम बूढ़ी और बीमार गाय को क्यों खरीदना चाहती हो? इस तरह तो तुम्हारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। मैं बस अपनी बेटी की खुशी देखना चाहती हूँ। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, और अब तो यही मेरा एक सहारा है। हम्म, ठीक है, ठीक है। लेकिन तुम इस गाय के पैसे कैसे दोगी? हर महीने के बाद थोड़े थोड़े पैसे दे दिया करूँगी, और मालिक 3 साल तक आपके सारे पैसे अदा कर दूँगी। जैसे तुम्हारी मर्जी। ले जाओ उस गाय को। मीना बेटी, अब तो राजी हो ना? हाँ माँ, बहुत खुश हूँ। मैंने अपनी लाडो से वादा पूरा कर लिया। पागल कहीं के ना हो तो वो बूढ़ी बीमार गाय 1-2 दिन तक वैसे भी मर ही जाएगी। लाडो, डॉक्टर ने तुम्हें हरे पत्ते खाने के लिए कहा है, और इनको जल्दी से खा लो और सेहतयाब हो जाओ। लो, खा लो, खा लो। खाती क्यों नहीं? माँ देखो ना, लाडो कुछ खा ही नहीं रही। तुम ही कुछ बोलो। अब क्या तुम इसके साथ सारा दिन बातचीत ही करती रहोगी? अभी तो इसे आए हुए कुछ ही दिन हुए हैं। थोड़ा वक्त दो, इतनी भी क्या जल्दी है? लाडो, ऐसा मत करो, मुझे हंसी आ रही है। माँ देखो ना, लाडो क्या कर रही है। तुम दोनों ही पागल हो। अरे मीना, सुनो। अब तुम्हारी गाय कैसी है? अब तो 1.5 साल होने को आया है। मेरी गाय अब बिल्कुल ठीक है।
اب تو مالک اس نے 2 بچے بھی دیے ہیں، اور پتہ ہے مالک ہمیں صبح شام اتنا دودھ دیتی ہے کہ کبھی ختم ہی نہیں ہوتا۔ اس طرح لگتا ہے جیسے کوئی وہ جادوئی گائے ہے۔ جادوئی گائے؟ جیسے میں نے اس گائے کو مینا کو دے کر غلطی کر دی۔ 2 بچے بھی اور دودھ بھی دیتی ہے۔ مجھے سوچنا ہوگا اس گائے کے بارے میں۔ کیا ہوا ماں؟ تم اتنی پریشان کیوں ہو؟ آج صبح مالک آئے تھے اور وہ چند دنوں تک قرضہ دینے کا بول رہے تھے، نہیں تو وہ لاڈو اور اس کے دونوں بچوں کو اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ وہ ایسا نہیں کر سکتے، ہم ان کے پیسے دے دیں گے۔ ہم نے 3 سال کی مہلت لی ہے، کچھ بھی ہو میں اپنی لاڈو کو نہیں لے جانے دوں گی۔ لیکن مینا بیٹی، ہم اتنے سارے پیسے کہاں سے لائیں گے؟ اب میں کیا کروں؟ میں کہاں سے اتنے پیسے لے کے آؤں؟ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا۔ وہ تمہیں اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ ہمارے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ہم مالک کو پیسے دے کر تمہیں چھڑا سکیں۔ اب میں کیا کروں؟ تم ہی کچھ بتاؤ لاڈو۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ بہت رات ہو گئی ہے، ہم نہیں اتنی دور جائیں گے۔ ماں سے بہت ڈانٹ پڑے گی، بات تو سنو۔ چلو واپس گھر چلیں۔ ارے لاڈو، ہم یہ کہاں آ گئے؟ تم کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ یہاں پر کچھ ہے؟ چلو سائڈ پہ ہو، میں دیکھتی ہوں۔ یہ کیا؟ یہ تو سونا ہے۔ لاڈو، تم تو سچ میں ایک جادوئی گائے ہو۔ لاڈو، اب تم اور تمہارے دونوں بچے ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ ارے سنا ہے جمال کا سارا مینا کی ماں نے قرضہ دے دیا ہے۔ ہاں ٹھیک ہی تم نے سنا ہے۔ جب سے وہ گائے ان کے گھر آئی ہے، مانو ان کے گھر میں تو دولت ہی دولت آ گئی ہے۔ لوگ تو یہ بھی بول رہے ہیں کہ وہ ایک جادوئی گائے ہے۔ ہاں ضرور وہ جادوئی گائے ہوگی، ورنہ اتنی جلدی ان کے پاس پیسے کہاں سے اتنے آتے؟ لگتا ہے جمال نے وہ گائے بیچ کے غلطی کر دی۔ ہاں ہاں ٹھیک بولا ہے، بڑا ہی پاگل ہے۔ کیا وہ ایک جادوئی گائے ہے؟ اب تو کچھ مجھے کرنا ہی ہوگا۔ میں بھی اس گائے سے بہت زیادہ دولت مند ہو جاؤں گا، اور میرے پاس مینا سے بھی زیادہ پیسے ہو جائیں گے۔ کیا تم سچ میں ایک جادوئی گائے ہو؟ ایسا ہے تو مجھے بھی مینا کی طرح بہت زیادہ امیر بنا دو، اور میری تقدیر میں دولت ہی دولت کر دو، ورنہ میں تمہیں اس کسائی کو بیچ دوں گا۔ ہا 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 ہا۔ مجھے تم کہاں لے جا رہی ہو؟ ارے رکو تو، کہاں جا رہی ہو؟ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ یہاں کوئی خزانہ ہے؟ ہٹو، میں دیکھتا ہوں۔ ارے واہ، یہاں تو سونے کا ہار ہے۔ واہ کیا بات ہے، اب میں بھی بہت زیادہ امیر ہو جاؤں گا۔ تم تو ایک جادوئی گائے ہو، ارے تمہیں کیا ہو گیا؟ تم کیوں بول رہی ہو؟ ارے سنو، یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ لگتا ہے کوئی گائے بول رہی ہے۔ چلو ذرا چل کے دیکھتے ہیں۔ ذرا دیکھو تو، یہ تو شہزادی جی کا ہار ہے جو کل رات چوری ہو گیا تھا۔ یہ وہی چور ہے، پکڑ لو اسے۔ ارے میں چور نہیں ہوں، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ ہار تو مجھے اس گائے نے دیا ہے۔ کیا ہم تمہیں پاگل لگتے ہیں؟ ایک گائے بلا ہار کیسے دے سکتی ہے؟ ارے میں سچ بول رہا ہوں، یہ جادوئی گائے ہے، یہ ہار اسی نے مجھے دیا ہے۔ ارے یہ تو کوئی معمولی گائے نہیں، یہ جادوئی ہے۔ بولو نا، بولو، تم بولتی کیوں نہیں؟ تم جادوئی ہو نا؟ ارے سنو میری بات، یہ لگتا ہے کسی پاگل خانے سے ہی بھاگ کے آیا ہے، ہم اس کو پاگل خانے ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ ارے میں پاگل نہیں ہوں، مجھے چھوڑ دو، وہ ایک سچ میں جادوئی گائے ہے، میرا یقین کرو، مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو۔ لاڈو، اب کوئی بھی تمہیں مجھ سے دور نہیں لے جائے گا۔ تمہیں پتہ ہے ہمارے مالک کو پاگل خانے بھجوا دیا گیا ہے۔ انہوں نے ایک شہزادی کا ہار چوری کر لیا تھا۔ بڑی عجیب بات ہے نا لاڈو؟
देखा दोस्तों, जादुई गाय ने मीना की कैसे मदद की और लालची जमाल को कैसे मज़ा चखाया। अगर हम किसी के साथ नेकी करेंगे तो इसके बदले में हमारे साथ भी अच्छा ही होगा। अगर हम किसी के साथ बुराई करेंगे तो इसका अंजाम भी हमारे साथ बुरा ही होगा। तो दोस्तों, हमें इस कहानी से क्या सबक मिलता है? हमें इस कहानी से ये सबक मिलता है कि कर भला तो हो भला, कर बुरा सो हो बुरा।